अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। कुरानी अरबी सीखे आसान और तेज रफ्तार तरीके से सबक नंबर 16 इब्तिदाई कवायद में से आज हम पढ़ेंगे फेले मजहूल यानी पैसे वाले। इससे पहले हम एक पढ़ते रहे फेले मारूफ पढ़ा है। आज से हमारा सबक जो है फेले मजहूल, चाहे माजी हो चाहे मुजारे हो। जी, तो फेल मजहूल नामालूम फाइल का फेल यानी वो फेल वो वर्ब जिसका सब्जेक्ट और फाइल मालूम ना हो, नामालूम अफराद हो, पैसे वाइज। लेकिन पिछला सबक का याद है साथ अरफ नफी हमने दो पढ़ी है। एक माँ जो है माजी की मनफी के लिए आता है और ला मुजारे के साथ, जैसे वमा ज़लमा नहीं जुल्म किया, हम उन पर, अल्लाहु अल्लाह ने, ला यमलिकून शैयन वला याकिलून ना वो मालिक हैं किसी चीज के और ना ही वो अकल रखते हैं। तो माँ और ला दोनों मनफी के लिए, एक माजी और दूसरा मुजारे के लिए। उसके बाद हमने सबक पढ़ा है फेल मुजारे मुस्तकबिल का। फेल मुजारे मुस्तकबिल की दो सूरतें थी, करीब और बाइद। करीब के लिए सीन का इस्तेमाल और मुस्तकबिल ही में थोड़ा सा टाइमिंग के साथ बाइद सौफा का इस्तेमाल। दोनों का माना तकरीबन करीब करीब एक ही है। सीन का माना जल्द ही कर देते हैं, सौफा का माना अन करीब, और कभी कभी उर्दू में इसका अक्स भी हो जाता है लेकिन माना करता है। जी, तो आज का हमारा नया सबक है फेल मारूफ एक्टिव वॉइस। वो फेल जिसका फाइल मालूम हो, वो फेल जिसका फाइल मालूम हो। इसका माजी अक्सर फाइला और मुजारे अक्सर या फाइलों के वजन पर आता। अक्सर की बात की है, वगरना हमने माजी की भी तीन सूरतें पढ़ी हैं, फाइला, फाइला, फाउला, और मुजारे में भी हमने तीन सूरतें पढ़ी हैं, या फाइलू, या फाइलू और या फाउलू। लेकिन अक्सर की बात की है। तो एक्टिव में यानी फेल मारूफ में माजी में भी तीन सूरतें, मुजारे में भी तीन सूरतें हो सकती हैं। देखना पड़ेगा। जी, और दूसरा फेल है फेल मजहूल ऐसे वाइज, वो फेल जिसका फाइल मालूम ना हो, या फाइल मालूम हो लेकिन वो इतना अजीम या इतना क्लियर हो, जैसी फेल का तस्करा किया जाए तो ज़हन फौरन उस तरफ चला जाए कि ये तो वही करने वाली जात है, उसके अलावा और कोई नहीं है। मालूम है लेकिन इतना क्लियर है और इतना साफ है कि जैसे ही फेल का तस्करा किया जाए तो फौरन फाइल की तरफ ज़हन ऑटोमेटिकली चला जाता है कि ये तो उसने किया होगा। तीसरी चीज के फाइल का खौफ और डर है, मालूम है लेकिन डर की वजह से उसका तस्करा नहीं करना चाहते, फिर भी पैसे वाइज का। इसके अलावा और भी बहुत सी रीजन हो सकती हैं, लेकिन फाइल मालूम ना हो या तस्करा करने की जरूरत महसूस ना हो या किया ना जा सकता हो, उस वक्त हम फेले मजहूल का पैसे वाइज का इस्तेमाल करते हैं। इसका माजी हमेशा फ़ुइला और मुजारे हमेशा युफ़अलु के वजन पर आता है। आज हम सिर्फ फेल माजी पढ़ेंगे, फेल माजी मजहूल। फेल माजी मजहूल का कायदा समझिएगा कि फेल माजी मजहूल बनाने के लिए कायदा और रूल ये है कि आखिरी हरफ कोई भी माजी का सीगा हो, उसका सेकंड लास्ट मा कबल आखिर, आखिरी से पहले वाले हरफ को जेर दे देंगे। पहला काम कि सेकंड लास्ट को हमने जबर दी है। दूसरा काम हम ये करेंगे कि उरूफ अतैन को, उरूफ अतैन, उरूफ अतैन नहीं माजरत माजी है, इस जो सेकंड लास्ट को जो माकबल आखिर को हमने जेर दिया, इससे पीछे देखेंगे कितने उरूफ है, एक है, दो है, तीन है, चार है, जो भी हो, जिन पर हरकत हो उसको हम पेश से तब्दील कर देंगे। जो साकिन है तो उसको छोड़ देंगे, जहां पर पेश है तो उसको जहां कोई हरकत है उसको पेश से तब्दील कर देंगे तो माजी मजहूल बन जाएगा। जैसे ये था फ़ाला। अब फ़ाला में बनाने के लिए क्या किया कि सेकंड ला जो है माकबल आखिर वो आइन कलमा, इसको जेर दे दिया और इससे पीछे फा है, एक ही हरफ है, उस पर जबर दी, उसको जमे से बदल दिया, पेश से बदल दिया, तो फ़ाला से फ़ुइला। अब मिसाल के तो हमारे पास एक फेल है गफरा। गफरा के मजहूल बनाने के लिए क्या करेंगे? गुफिरा। गुफिरा, गुफिरा में क्या किया, माकबल आखिर को जेर दिया और गाइन को पेश दे दी। नसरा से फेल मजहूल बनाइएगा, नुसीरा। बहुत अच्छा। और सामिया से फेल मजहूल बनाइएगा, सुमिया। सोमिया। क्या किया है,
सामिआ में सा में मीम के मीम जेर मी के मीम के नीचे जेर पहले से मौजूद थी, सिर्फ हमने उससे पेश जो थे उनको पेश दे दी तो माजी मजहूल बन गया सुमिया। फतह से फुतिहा, जी, और कतला से, कुतिला, आबदा से, उबिदा, आदला से, अदला, जी, अदला से उदिला, और हाशरा से, हुशिरा, जी, आमिला से, उमिला, आलिमा से। उलिमा। बहुत अच्छा। देखिए, और इसी लिहाज से इसका माना ही बदल जाएगा। गफरा माना उसने माफ किया, गुफिरा माना क्या होगा? वो माफ किया गया। जी, उस एक को माफ किया गया या उसको माफ किया गया। नसरा का माना उसने मदद की, नुसरा का क्या माना होगा? उसकी मदद की गई। उस एक की मदद की गई। सामिया का माना उसने सुना, तो सुमिया का क्या माना होगा? उसे सुना गया, उस एक को उसे सुना सुना गया। गया। कतला का माना उसने कत्ल किया, कोतिला का क्या माना हो गया? उस एक को कत्ल किया गया। आबदा का माना उस एक ने मदद की, ओ इबादत की, और उबिदा का क्या माना होगा? उस एक की इबादत की गई। आदाला उसने इंसाफ किया, और उदिला उसका इंसाफ किया गया। जी, उस एक के साथ या उस एक का इंसाफ किया गया। बहुत अच्छा, ये माजी मजहूल का कायदा आज हमने पढ़ा है। अब आगे गिरदाम भी हम माजी मजहूल की पढ़ेंगे। मुजारे को हम अगले दिन के लिए छोड़ देते हैं। वैसे आसान है, अगर थोड़ी देर बाद अगर आपने कहा कि माजी मजहूल हमें अच्छी तरीके से याद हो गई तो मुजारे मजहूल भी आज ही पढ़ लेंगे। जी, फेल मजहूल वो फेल जिसका फाइल मालूम ना। माजी मजहूल माजी मारूफ के पहले हरफ पर पेश और आखिरी से पहले हरफ पर जेर लगाने से मादी मजहूल बन जाता है, जैसे फ़ाला से फ़ाइला। और हमने सिर्फ एक नहीं, हमने वो लेवल 3 तक जितनी भी माजी मजहूल आते हैं सब के लिए कायदा यही पढ़ लिया। इन्होंने कहा पहले हरफ को पेश देंगे, हमने कहा आखिरी हरफ से पहले जितने भी होंगे 1 2 3 4, तो क्योंकि लेवल 2 में जो फेल के अंदर 3 भी आएंगे, 4 भी आएंगे, 5 भी, 6 भी हरूफ आएंगे, हमने सबको अभी शामिल कर लिया है और फेल मजहूल की तारीफ ऑटोमेटिकली आज छुप गई है। जी, अब वो फेल मजहूल की मिसालें देखिएगा। फ़ाला से फ़ुइला, ज़रबा से ज़ुरिबा, मारा गया वो एक मार, नुसिरा मदद किया गया वो एक मार, सुमिया सुना गया वो एक मार। जी, देखिए मुजारे मजहूल की बात की है, आसान है, क्योंकि इसमें अलामत मुजारी नहीं है तो इसका मुजारे के साथ इश्तिबाह कैसे आएगा? वो तो मुजारे की अलामत होती है, अलिफ ता या नून में से शुरू में कोई होता, तो क्योंकि यहाँ तो मुजारे की शक्ल सूरत ही नहीं है तो इसका मुजारे के साथ मिल ही नहीं सकती। जी, सामिया से सुमिया, फतहा से फुतिहा, और तर्जुमा भी आ गया, मदद किया गया वो एक मद, सुना गया वो एक मद, खोला गया वो एक मद। जी, अब आ गई माजी मजहूल। गफर से मेरे साथ इशारा करते हुए आप पढ़ेंगे। अच्छा, इशारा कैसे करना है? माजी मजहूल का इशारा करना बिल्कुल आसान है, और इसका इशारा ऐसे कि जैसे कोई चीज उलट दी गई, मामला उलट गया ना। देखिए, पहले नसर था, आपने मदद की, आपका मौका था, आपने मदद की, नसर था। अब नुसिर था, मामला उलट हो गया, अब आपकी मदद की गई। ज़रबता आपने मारा, आपकी बारी थी, मौका मिल गया आपको, ताकत थी, पावर थी, और बहुत ऊपर से आके मुसलमानों को आपने मारा हमारे पड़ोसी मुल्क में, लेकिन जब उनकी बारी आई तो तुम भी मारे गए। ज़ुरिबता, अब क्या हुआ? ज़ुरिबता, मामला उलट हो गया, अब आप मारे गए। समिअता आपने सुना, सुमिअता आपको सुना गया, समिअता आपने सुना, आप सामे हैं, और सुमिअता अब आपने बात की, हमने सुना, आपको सुना गया। जी, तो फेल मजहूल फाइल मालूम नहीं, कुरान पाक में इतनी मेहनत से सीखें कि कुरान पाक को इतनी मेहनत से सीखें कि इसकी बरकत से हम सब की बख्शिश हो जाए। बहुत जबरदस्त बात है। माजी मजहूल, जी, आगे मिसालें आएंगी और इंशाल्लाह करीब है कि समझ में आ जाएगा, और कुछ मजीद मिसालें भी हम करेंगे। जी, मेरे साथ पढ़िएगा। गिरदान इशारा हमने कह दिया कि इशारा इसका ऐसे किया जाएगा, बात से जैसे और तो एक के लिए एक उंगली से,
تسنیہ کے لیے 2 انگلیوں سے، جمع کے لیے 4 انگلیوں سے. جی میرے ساتھ اشارہ کرتے ہوئے آپ پڑھیں گے. غفرا، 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 غفرو، غفرو، غفرتا، غفرتا، غفرتما، غفرتما، غفرتم، غفرتم، غفرتو، غفرتو، غفرنا. غفرنا. جی مؤنث، غفرت، غفرت، غفرتا، غفرتا، غفرنا. غفرنا. غفرتی، غفرتی، غفرتما، غفرتما، غفرتن. غفرتن، غفرتو، غفرتو، غفرنا. غفرنا. اب دیکھیے گا پورے کے پورے سبق میں غفرا وہی ہے، کیونکہ 3 حرف تھے، غائن فا را. یہاں باقی تو فاعل کی علامات ہوتی ہیں، یہ الف واو تا تما تم تو نا، یہ فاعل کی علامت ہے، سبجیکٹو کیس ہے. اصل تو پھر یہ غائن فا را ہے. جہاں پر بھی دیکھیں گے را سے پہلے فا کے نیچے آپ کو تمام کی تمام گردان میں زیر ملے گی. دیکھیں غفرا لائن سے دیکھیں جائے تمام فعل کی نیچے آخر تک فا کے نیچے زیر ہے، اور اس سے پہلے غائن ہے، غائن پر مکمل پیش ہے. پہچان کیسے کریں گے؟ یہی انداز ہو. جیسے ماضی اور مضارع میں ہمیں بالکل کلیئر ہے کہ یہ ماضی ہے یہ مضارع ہے، کیونکہ مضارع میں رفتین ہے، اس کا سٹائل، شکل، صورت، شیپ لفظ کی علیحدہ ہے، ماضی کی علیحدہ ہے. اب ماضی مجہول کی ایسی ہے جہاں پر بھی آئے گی. جی میں ترجمہ کروں گا، آپ اشارہ کرتے ہوئے ترجمہ بھی عربی الفاظ پڑھیے گا. معاف کیا گیا وہ 1 مرد، غفرا، معاف کیے گئے وہ 2 مرد، غفرا، معاف کیے گئے وہ سب مرد، غفرو، معاف کیا گیا آپ 1 مرد، غفرتا، معاف کیا گیا آپ 2 مردوں کو، غفرتما، معاف کیا گیا آپ سب مردوں کو، غفرتم، معاف کیا گیا مجھ کو، غفرتو، معاف کیا گیا ہم سب کو، غفرنا، معاف کیا گیا اس ایک عورت کو، غفرت، معاف کیا گیا ان 2 عورتوں کو، غفرتا، معاف کیا گیا ان سب عورتوں کو، غفرنا، معاف کیا گیا آپ ایک عورت کو، غفرتی، معاف کیا گیا آپ 2 عورتوں کو، غفرتما، معاف کیا گیا آپ سب عورتوں کو، غفرتنا، معاف کیا گیا مجھے، غفرتو، معاف کیا گیا ہم سب کو. غفرنا. اچھا یہ مجہول کا استعمال یعنی پیسے کو ہمارے روزمرہ کے دنوں بھی ہوتا ہے. جیسے اگر آج کسی نے معاف کر دیا، استاد نے طلبہ کو سبق یاد نہیں تھا، ڈانٹ ڈپٹ کے بغیر چھوڑ دیا، بھئی کیوں یاد کر کے نہیں آئے، پوچھا تک نہیں، تو انہوں نے کہا یار آج ہمیں تو معاف کر دیا گیا، یہ ذکر نہیں کیا کس نے معاف کیا، لیکن کہا شکر ہے یار آج معاف کر دیا گیا، بچ گئے، ڈانٹ ڈپٹ نہیں ہوئی. اس کے علاوہ اوپر چائے وائے پی جاتی ہے، پی گئی ہے، بڑی بریانیاں کھائی گئی ہیں بھائی. جیسے کسی کو یہ نہیں بتانا ہو کھایا کس نے. جب 2 کلیگز کلاس میٹ کلاس فیلو کہیں بیٹھ جاتے ہیں تو انہوں نے کسی دوسرے 2 کو کھاتے پیتے دیکھا، ادھر آئے، وہ جب آئے کہتے ہیں تلمیح کرنی ہوتی ہے، اشارہ کرنا ہوتا ہے، بھائی آج کل تو بڑھیا بریانیاں کھائی جا رہی ہیں بابا، وہ اسٹوڈنٹ بریانی یا پتہ نہیں کون سی. جی تو یہ اس طرح ہمارے روزمرہ کے سینٹینس اور جملوں میں مجہول کا استعمال ہوتا ہے. اردو میں بھی عربی میں بھی کثرت سے، جہاں ہم نے تلمیح کرنی ہو، اشارہ کرنا ہو، یا فاعل کو چھپانا مقصود ہو، یا اصل فعل مقصود ہے، تو وہاں یہی ہوتا ہے. جی نصرہ سے کردار پڑھیں گے. دیکھیں اصل تھا نصرہ، نصرہ، نصرو، نصرتا، نصرتما، نصرتم، نصرتو، نصرنا، نصرت، نصرتا، نصرنا، نصرتی، نصرتما، نصرتن، نصرتو، نصرنا. ماضی مجہول بنایا کیسے؟ وہی کہ آخری سے پہلے حرف کو زیر دے دی، اور اس سے پہلے جو حرف پیچھے جو حرف ہمیں مل رہے تھے ان سب کو پیش دے دی. اب آئے نصرہ میں آخر ماقبل آخر صاد تھا اس کو زیر دے دی، اور اس سے پیچھے صرف ایک نون ہے اس پر زبر دی، اس کو پیش سے تبدیل کر دیا، تو ہو گیا نصرہ، نصرہ، نصرو. جی میں ترجمہ کروں گا، آپ عربی الفاظ پڑھیے گا. مدد کی گئی اس ایک مرد کی، نصرہ، مدد کی گئی ان 2 مردوں کی، نصرہ، مدد کی گئی ان سب مردوں کی، نصرو،
मदद की गई आप एक मर्द की, nusirta, मदद की गई आप दो मर्दों की, nusirtuma, मदद की गई आप सब मर्दों की, nusirtum, मदद की गई मेरी, nusirtu, मदद की गई हम सब की, nusirna, मदद की गई उस एक औरत की, nusirat, मदद की गई उन दो औरतों की, nusirata, मदद की गई उन सब औरतों की, nusirna, मदद की गई आप एक औरत की, nusirti, मदद की गई आप दो औरतों की, nusirtuma, मदद की गई आप सब औरतों की, nusirtunna, मदद की गई मेरी, nusirtu, मदद की गई हम सब की। nusirna, जी बिल्कुल आसान, वही नसर की किरदार, सिर्फ और सिर्फ माकबल आखिर को जेर, उससे पहले वाले जो भी पीछे उससे रूप में रहे उन सबको पे, जैसे माकबल आखिर हमारे पास स्वाद है और इससे पीछे नून, और अगर 2 4 10 भी होते और उन पर हरकत होती हम पेश से तब्दील कर देते। माजी मजूर का कायदा आगे आगे हमारे पास सामिया। जी एक मतलब गौर से मुताला कीजिएगा, गौर से लिखिएगा। जी अब यहां से मैं कुछ अल्फाज का सिर्फ और सिर्फ तर्जुमा पूछूंगा, आप उसका बनाइएगा। पैसे बनाना है या एक्टिव बनाना है ये आप पर है। सुना उन सब मर्दों ने, sameo, sameo, जी सुना गया आप एक मर्द को, sumita, सुमिअता। सुना उस एक औरत ने, sumiat, सुना उस एक औरत ने, samiat, समया। और सुना गया उन सब खवातीन को, sumena, सुमिअना। सुना गया आप सब मर्दों को, sumetum, सुमिअतुम। सुना आप सब औरतों ने, samena, sametunna, समिअतुन्ना। बहुत अच्छा जी। सुमिअतु मुझे सुना गया और समिअतु मैंने सुना। सुमिआ उन दोनों को सुना गया और समिआ उन दोनों ने सुना। समिअती आप एक औरत को सुना गया और समिअता समिअती आप एक औरत ने सुना। फर्क दोनों में कीजिएगा। जी अगला लफ्ज हमारे पास जोइला। जोइला एक से 10 सेकंड तक आपके पास है, इसका मुताला कर लीजिएगा, फिर आपने बगैर देखे पढ़ना है, बगैर देखे पढ़े हम। और जो वीडियो में सबक सुन रहे हैं वो भी यहाँ वीडियो को थोड़ी देर के लिए रोककर एक मरतबा मुताला करें, फिर एक मरतबा आंखें बंद करके पढ़ें। जी अब मैं इशारा करूंगा, आप इशारा भी करेंगे और साथ पढ़ेंगे। joela, joela, joelu, joelta, joeltuma, joeltum, joeltu, joelna, joelat, joelata, joelna, joelti, joeltuma, joeltunna, joeltu, joelna। बहुत अच्छा जी। जोइल क्या माना होगा? आप एक को बनाया गया, आप बनाया एक को गया बनाया आप गया, एक को, बनाया गया आप एक को। और जो जाइल था, आपने बनाया, आप एक मर्द ने बनाया। बहुत अच्छा।
جی جعلتا کیا معنی ہوگا؟ آپ دو عورتوں کو بنایا گیا. اور جعلتا آپ دو عورتوں نے بنایا. دونوں جگہ ترجمہ غلط کیا اس لحاظ سے کہ دونوں غائب کس لیے ہیں. جعلتا بنایا گیا، جعلتا ان دو عورتوں کو بنایا گیا، اور جعلتا ان دو عورتوں نے بنایا. جی اچھا جعل تم اس کا کیا معنی ہوگا؟ جعل تم آپ سب مردوں کو بنایا گیا. اور جعل تم آپ سب مردوں نے بنایا. جی اور اگر ہو جعلنا کیا معنی ہوگا؟ ہم سب نے بنایا. جعلنا ہم سب کو بنایا گیا. ہم سب کو بنایا گیا، اور ہم سب نے بنایا. عربی ہم بولو. جی جی عربی جالنا. جعلنا، لیکن ہم سب کو بنایا گیا ہے، جو بھی تخلیق اس رب کی طرف سے ہے. اور اگر آج کوئی علم سے لے کر فام فراست سے لے کر جو کچھ میرے اور آپ کے پاس ہے اس رب کی عطا ہے اور اللہ نے ہی بنا کے دی ہے. جی تو یہ چار فعل ہمارے الحمدللہ یہ مکمل ہوئے ماضی مجہول پڑھتے ہوئے. جی دیکھیے گا اب ماضی مجہول کا استعمال انما بے شک جعل السبت جعل کا معنی یہاں مقرر کیا گیا، مقرر کر دیا گیا ہفتے کا دن. مقرر کس نے کیا؟ فاعل کا ذکر نہیں کیا، وہ تو رب کائنات ہے، انہوں نے ان کے لیے مقرر کیا تھا کہ یہ ہفتے کا دن آپ کے لیے عبادت کا ہے. وانتصروا انہوں نے بدلہ لیا، من پڑھ چکے ہیں حرف جار ہے، بعد ما بعد اس کے، ظلموا ظلما ظلما ظلموا ان سب نے ظلم کیا، ان سب مردوں نے ظلم کیا. اور ظلما ظلما ظلموا ان سب پر ظلم کیا گیا، ماضی مجہول آ گیا. انہوں نے بدلہ لیا من بعد ما اس کے بعد ظلموا کہ ان پر ظلم کیا گیا. کلما جب کبھی رزقو رزقا رزقا رزقو اس ایک نے رزق دیا، ان دو نے دیا، ان سب نے دیا. رزقا رزقا رزقو جب کبھی رزق دیا گیا ان سب کو، رزقو رزق دیا گیا، منہا اس جنت سے، من ثمرات پھل، اینما جہاں پر بھی، ثقفو ثقفا ثقفا ثقفو پائے جائیں گے، اخذو پکڑے جائیں گے، اخذا اخذا اخذو پکڑا اس ایک نے، پکڑا ان دو نے، پکڑا ان سب نے. اور اخذا اخذا اخذو پکڑے گئے وہ سب، وقتلوا اور قتل کیے جائیں گے. تو یہ ثقفو اخذو دونوں مجہول ہے، اور کلر ان کو بھی ایسا دیا ہے کہ دور سے نظر آ جائے، لیکن ترجمے کے بغیر بھی لفظ کی بناوٹ سے آپ پہچان سکتے ہیں ان کو. اذا فتحت یاجوج و ماجوج، اذا فتحت فتحت پڑھ چکے ہیں ہم. مونس کا صیغہ. جی واحد مونس. فتحت فتحت کھولا اس ایک عورت نے، اور فتحت کھولا گیا یاجوج و ماجوج، یاجوج اور ماجوج کو جب کھول دیے جائیں گے یاجوج اور ماجوج. اذا کی وجہ سے معنی فیچر میں گیا، یہ ادام بعد میں پڑھیں گے. لو اطاعونا ما قتلوا، لو اگر اطاعو وہ اطاعت کرتے نہ ہماری، ما قتلوا تو نہ مارے جاتے. قتلا قتلا قتلو اور ما ساتھ لگ گیا، ما قتلو نہ مارے جاتے. یہ کس نے کہا؟ منافقین نے کہا تھا جب صحابہ کرام صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ غزوہ احد میں چلے گئے اور جہاد کیا، شہید ہو گئے 70 صحابہ، ان میں حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی. تو منافقین مدینے میں بغلے بچانے لگے، دیکھو ان کو نقصان ہوا. ہم نے کہا تھا نا بھائی، کہاں 1000 3000 کہاں 700، ان کے پاس اسلحہ لیس اور تمہارے پاس کچھ نہیں. وہاں کہاں اتنے بڑے بڑے جہاز اور تم چھوٹے چھوٹے. ہم نے کہا تھا کہ ہماری بات مان لو ورنہ مارے جاؤ گے. تو اس وقت بھی منافقین مسلمانوں کو، مومنین کو یہی کہتے تھے قیامت تک جب بھی کبھی کفر
اور ایمان اور مسلمانوں کی جنگ ہوگی، منافقین درمیان میں یہی کردار ادا کریں گے. لو اطاعونا، اگر ہماری باتیں مانتے تو نہ مارے جاتے. آج سے 20 سال پہلے بھی یہی صورتحال تھی. وَإِذَا، اور جب ذکر اللہ، ذکر کیا جاتا ہے اللہ کا، وحدہ، اکیلے، وجلت قلوبہم، تو ان کے دل اندر سے اللہ کے نور اور ایمان سے لرز اٹھتے. تو ذکر کیا جاتا ہے. ضربت، مار دی گئی یا مور لگا دی گئی، علیہم، ان پر، الذلت، ذلت، اینما ثقفوا، پیچھے بھی گزرا ہے ثقفوا، جہاں بھی وہ پائے جائیں گے، الا بحبل من اللہ، مگر اللہ کی رسی کے ساتھ، اور بحبل من الناس آگے آئے گا. تو یہ ماضی کی مثالیں تھی. ماضی کی مزید 2-4 مثالیں. انی، بے شک میں، بے شک امرتو کا کیا معنی ہوگا؟ میں حکم دیتا ہوں. نہیں، حکم مجھے دیا حکم گیا. دیا حکم دیا گیا. مجھے حکم دیا گیا ہے. جی، کس چیز کا؟ ان اکونا، یہ کہ میں ہو جاؤں، اول من، پہلا، من، وہ شخص، اسلمہ، جو اسلام لایا. والا ان رجعتو الی ربی، والا ان، اور اگر، رجعتو، رجع، لوٹا وہ ایک، رجع، میں لوٹا وہ دو، اور رجعتو کا کیا معنی ہو گیا؟ میں لوٹایا گیا. ہاں، الی ربی، اپنے رب کی طرف. لو کان لنا من الامر شیئا، اگر کاش کے ہوتا ہمارے لیے کوئی معاملہ، ما قتلنا ہاہنا، ما نہیں، قتلنا، ہم مارے جاتے یا قتل ہو جاتے. جی، قتل کے ہاں ہونا یہاں پر، ہاں ہونا یہ اشارہ ہے یہاں پر. وہ امرنا کیا معنی ہوگا؟ اور ہمیں حکم دیا گیا ہے. لنسلم لرب العالمین، تاکہ ہم اس رب کے لیے تسلیم ہو جائے، سب جھکا دیں، فرما برداری کریں. تو آج الحمدللہ ہمارا ماضی مجہول کا سبق مکمل ہوا، اور ہوم ورک کے طور پر یہ ہے کہ غفرہ اور نوسرہ، غفرہ سے سنانا ہے، سمیہ سے بھی سنانا ہے، اور جعلہ سے سنانا ہے. صرف نوسرہ سے ترجمے کے ساتھ لکھ دینا ہے. سبحانک اللہم و بحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. کوشش کریں اب پیچھے سے سبق ساتھ ساتھ دہرانا شروع کیجئے گا. قریب ہے کہ 1-2 سبق بعد سبق کلوز ہوں گے، پھر آپ کا جائزہ اور ٹیسٹ ہوگا.